अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा दहम जमात का रियाजी। आज के लेक्चर में हम ज़ाविया म्यारी सूरत में देखेंगे कि म्यारी सूरत में ज़ाविया क्या होता है, और इसके साथ साथ हम रबे और रबा ज़ावियों के बारे में सीखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। म्यारी सूरत में ज़ाविया, एंगल इन स्टैंडर्ड पोजीशन। इसमें हम देखेंगे कि कोई ज़ाविया म्यारी सूरत में किस तरह से होता है। अगर अमूमी ज़ाविये का रास, जिसको हम वर्टेक्स भी कहते हैं, मुब्दा यानी ओरिजिन पर हो और इब्तदाई बाजू मस्तवी में एक्स महवर की मुस्बत सिमत में हो, तो ऐसा ज़ाविया म्यारी सूरत में होता है। तो इसको आसान अल्फाज में अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे अगर हम इस पहली शक्ल की बात करें तो ये हमारे पास इस जगह पे हमारे पास जो ओरिजिन या मुब्दा है, और यहाँ से अगर हम जो मुस्बत एक्स महवर है, मुस्बत एक्स महवर की जानिब अगर हम एक लकीर खींचते हैं तो ये लकीर हमारे पास मुस्बत एक्स महवर के ऊपर है, जो कि मुस्बत एक्स महवर को ही जाहिर कर रही है। तो यहाँ से अगर हम ज़ाविया बनाते हैं तो यहाँ पे इस लाइन के साथ इसका जो ज़ाविया बन रहा है, अगर हम इसको देखें तो इस अमूमी ज़ाविये का जो इब्तदाई बाजू है, इब्तदाई बाजू इसका मस्तवी में जो एक्स महवर है कि मुस्बत सिमत में है। तो जो भी एंगल मुस्बत एक्स महवर से जिसका आगाज़ होगा, जिसका इब्तदाई बाजू मुस्बत एक्स महवर होगा, तो ऐसा ज़ाविया जो है वो म्यारी सूरत में होता है। इसको यहाँ से अगर हम मज़ीद देखें, क्योंकि म्यारी सूरत में तमाम ज़ावियों का इब्तदाई बाजू एक ही होता है, तो कोई भी बाजू हो म्यारी सूरत में जो तमाम ज़ाविये हैं उनका जो इब्तदाई बाजू है वो एक ही होगा। लिहाजा इख्तितामी बाजू की हालत या सूरत अहमियत की हामिल होती है। तो चूँकि इसका म्यारी बाजू तो तमाम ज़ावियों का एक ही होगा, लेकिन जो इख्तितामी बाजू है वो तब्दील हो सकता है। अगर म्यारी सूरत में किसी ज़ाविये को 2 पाई के ज़फ़ या मल्टीपल से कम या ज़्यादा किया जाए तो ज़ाविये का इख्तितामी बाजू तब्दील नहीं होता। चूँकि जो 2 पाई या 2 पाई रेडियन या जो 360 डिग्री है वो एक मुकम्मल चक्कर को ज़ाहिर करता है, तो जब भी एक मुकम्मल चक्कर होगा या एक से ज़्यादा चक्कर होगा तो चूँकि उस ज़ाविये की जो इख्तितामी बाजू है उसमें किसी किस्म की तब्दीली नहीं आती। कुछ अमूमी ज़ाविये जिनका इख्तितामी बाजू तब्दील नहीं होता नीचे तस्वीर में दिए गए हैं। तो यहाँ पे अगर शक्ल नंबर 1 में अगर हम देखें तो हमारे पास इसका जो इब्तदाई बाजू है वो मुस्बत एक्स महवर पर है। दूसरे अगर हम ज़ाविये की बात करें तो इसका भी जो इब्तदाई बाजू है वो मुस्बत एक्स महवर पर है, और यहाँ पे हमारे पास ये जो ज़ाविया बन रहा है मुस्बत एक्स महवर से इसका आगाज़ हो रहा है और ये इस तरह से आगे की जानिब जा रहा है। तो ये ऐसे ज़ाविये हैं, ये चारों ऐसे ज़ाविये हैं जिनका इख्तितामी बाजू तब्दील नहीं होता। तो शक्ल नंबर 1 में हमारे पास जो ज़ाविया है वो पहले रबा में बन रहा है। दूसरी शक्ल में जो ज़ाविया है वो दूसरे रबा में बन रहा है, और तीसरी शक्ल में ज़ाविया तीसरे रबा में है। और इसी तरह से चौथे ज़ाविया की अगर हम बात करें तो ये हमारे पास मस्तवी के चौथे रबा में है। इसके बाद हम एक मिसाल देखते हैं। दर्ज झेल ज़ावियों को म्यारी सूरत में ज़ाहिर करें, और इसमें जो पहला जुज़ है वो 240 डिग्री है, दूसरा जुज़ 490 डिग्री और तीसरा जुज़ है नफ़ी 270 डिग्री। तो चलिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम 240 डिग्री को जो है वो एक शक्ल की सूरत में ज़ाहिर करते हैं। तो ये हमने मस्तवी बनाई जिसमें हमने ज़ावियों को लिखा 0 डिग्री,
90 डिग्री, 180, 270 डिग्री और यहाँ पे वापस 360 डिग्री। और यहाँ पे हमारे पास जो पहला जुज़ है 240 डिग्री, ये चूँकि 180 डिग्री के बाद आएगा तो इसका मतलब है कि 240 हमारे पास इस तीसरे रबा में आएगा, तो तीसरे रबा में जो है वो इस ज़ाविये को हमने बना लिया। और इसका आगाज़ चूँकि मुस्बत मस्तवी के मुस्बत एक्स महवर से हो रहा है तो हमने इसका जो इब्तदाई बाजू है वो मुस्बत एक्स महवर है। तो ये हमने 240 डिग्री को जो है वो उसकी म्यारी सूरत में ज़ाहिर कर लिया। इसके बाद हम देखते हैं 490 डिग्री। जुज़ नंबर 2 है 490 डिग्री। और 490 डिग्री के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि जो 490 डिग्री है इसको म्यारी शक्ल में ज़ाहिर करने के लिए पहले इसको हम कुछ इस तरह से इसको हम लिख लेते हैं 360 डिग्री जमा 130 डिग्री। तो अगर हम देखें तो जो 360 डिग्री है वो एक मुकम्मल चक्कर को ज़ाहिर कर रही है, तो इस लिहाज से फिर हम इसकी शक्ल बनाते हैं। और शक्ल बनाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इसकी शक्ल कुछ इस तरह से बनेगी। सबसे पहले जो है वो हम मुस्बत एक्स महवर से इसका आगाज़ करेंगे और एक मुकम्मल चक्कर यहाँ तक हम लगाएंगे, तो यहाँ तक ये बनेगा 360। उसके बाद मज़ीद हम चलते जाएंगे तो यहाँ पर आने पर हमारे पास इसमें 90 और जमा हो जाएगा और 90 और जमा होने पर यह बनेगा 450 डिग्री। इसका मतलब है हमारे पास जो ज़ाविया है वो है 490 डिग्री का। तो मज़ीद यहाँ से हम चलना शुरू करेंगे और मज़ीद 40 डिग्री जो है वो हम और आगे जाएंगे और जहाँ पे 40 डिग्री ख़त्म होगा वहाँ पे हम रुकेंगे और यहाँ पे जो ओरिजिन है, जो मुब्दा है, वहाँ से हम इसका इख्तितामी बाजू बनाएंगे और ज़ाविया कुछ इस तरह से हमारे पास बनेगा। तो चलिए हम इसको हम मस्तवी में ज़ाहिर करते हैं। हमने हम मस्तवी में 490 डिग्री को जो है वो म्यारी शक्ल में ज़ाहिर कर लिया है। इसके बाद हम देखते हैं तीसरा जुज़ और जुज़ नंबर 3 है नफ़ी 270 डिग्री। तो ज़ाविया हमारे पास है नफ़ी 270 डिग्री। तो चूँकि इसके साथ नफ़ी का निशान है, इसका मतलब है कि जब हम इसको हम मस्तवी में ज़ाहिर करेंगे तो वो हम घड़ी की सिमत में चलेंगे और ये कुछ इस तरह से बनेगा। अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो मुस्बत एक्स महवर से हम इसका आगाज़ करेंगे। इसका जो इब्तदाई बाजू है वो मुस्बत हम महवर ही होगा और यहाँ से हम इस तरफ से चलना शुरू करेंगे। यहाँ तक आएंगे तो नफ़ी 90 दर्जे होगा। फिर मज़ीद हम आगे जाएंगे तो यहाँ पे नफ़ी 180 और मज़ीद हम यहाँ पे आएंगे तो इस जगह पे हमारे पास इसका नफ़ी 270 दर्जे का ज़ाविया बनेगा। तो चलिए हम इसको हम मस्तवी में ज़ाहिर करते हैं। तो ये हमने नफ़ी 270 डिग्री को हम मस्तवी में ज़ाहिर कर लिया है। तो इसके बाद हम देखते हैं रबे और रबा ज़ाविये, दी क्वाड्रेंट्स एंड क्वाड्रेंटल एंगल्स। जब एक्स महवर और वाई महवर एक दूसरे को 90 डिग्री के ज़ाविये पर काटें तो ये मस्तवी के 4 हिस्सों में तकसीम करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें ये हमारे पास वाई महवर है और इस तरह से ये हमारे पास एक्स महवर है और ये दोनों एक दूसरे को इस नुक्ते पर जो है वो 90 डिग्री के ज़ाविये पर काट रहे हैं। तो इन्होंने इन दोनों जो लकीरें हैं जिन्होंने एक दूसरे को 90 डिग्री के ज़ाविये पर काटा है, इन्होंने मस्तवी को 4 हिस्सों में तकसीम किया है। ये पहला हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा और चौथा हिस्सा। इन हिस्सों को हम रबे कहते हैं। एक्स महवर और वाई महवर जहां एक दूसरे को काटते हैं वो नुक्ता मुब्दा या ओरिजिन कहलाता है। इसे ओ से ज़ाहिर करते हैं। तो मज़ीद अगर हम यहाँ पे देखें तो 0 डिग्री से 90 डिग्री तक
زاویے پہلے ربع میں ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم دیکھیں تو یہاں پہ 0 ڈگری آتا ہے، اسی طرح سے یہاں پہ 90 ڈگری آتا ہے۔ تو 0 ڈگری سے 90 ڈگری تک کے جو زاویے ہیں وہ پہلے ربع میں ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے 90 ڈگری سے 180 ڈگری تک کے زاویے دوسرے ربع میں ہوتے ہیں، یہاں پہ ہمارے پاس ہے 180 ڈگری۔ تو 90 سے 180 ڈگری کے درمیان جو زاویے ہیں وہ دوسرے ربع میں ہوتے ہیں۔ مزید اگر آگے چلیں تو یہاں پہ ہمارے پاس لکھا ہے 180 ڈگری سے 270 ڈگری تک جو زاویے ہیں وہ تیسرے ربع میں ہوتے ہیں، تو یہاں پہ ہمارے پاس ہوتا ہے 270 ڈگری۔ تو یہاں پہ اگر تیسرے ربع میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس 180 ڈگری سے 270 ڈگری کے درمیان زاویے آتے ہیں۔ اور مزید یہاں سے آگے ہم چلیں تو یہاں پہ آتا ہے 360 ڈگری۔ 270 ڈگری سے 360 ڈگری تک کے زاویے چوتھے ربع میں ہوتے ہیں۔ مزید ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے معیاری صورت میں زاویے دیکھے تھے وہ کس کس ربع میں موجود تھے، ان کو ہم دیکھتے ہیں۔ تو یہاں پہ اسٹوڈنٹس اگر ہم ان اشکال میں دیکھیں تو ہمارے پاس جو الفا ہے وہ پہلے کوارڈرنٹ میں ہے یا پہلے ربع میں ہے، اسی طرح سے جو بیٹا ہے وہ دوسرے ربع میں ہے، اور جو گیما اینگل ہے وہ تیسرے ربع میں ہے، اور اسی طرح سے اگر ہم تھیٹا زاویے کی بات کریں تو یہ ہمارے پاس چوتھے ربع میں ہے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ربع زاویے یا کوارڈرنٹل اینگلز کیا ہوتے ہیں۔ ربع زاویے یا کوارڈرنٹل اینگلز، تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اس کی تعریف اور پھر ہم اس کو شکلوں کی مدد سے بھی سمجھیں گے۔ اگر زاویے کا اختتامی بازو ایکس محور یا وائی محور پر ہو تو اس طرح بننے والا زاویہ ربع زاویہ کہلاتا ہے۔ تو بہت ہی آسان ہے اس کی تعریف کہ ایسے زاویے جن کا اختتامی بازو، اگر ہم دیکھیں ہمارے پاس جو زاویہ ہوتا ہے جس جگہ سے اس کا آغاز ہوتا ہے، اگر یہ زاویہ ایک تھیٹا زاویہ ہے تو جس جگہ سے اس کا آغاز ہوتا ہے وہ ابتدائی بازو کہلاتا ہے، اور جس جگہ پر اس زاویے کا اختتام ہوتا ہے اس کو اختتامی بازو کہتے ہیں۔ تو اگر کسی زاویے کا اختتامی بازو جو ہے وہ جس جگہ پر زاویہ ختم ہو رہا ہے اگر وہ ایکس محور یا وائی محور پر ہوگا تو اس طرح سے بننے والا جو زاویہ ہے وہ ربع زاویہ کہلائے گا۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس ایک ہم نے مستوی بنائی ہے، تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس یہ جو ہے وہ وائی محور ہے اور یہ ہمارے پاس ایکس محور ہے، اسی طرح سے اس جانب ہمارے پاس منفی ایکس محور اور اس جانب ہمارے پاس منفی وائی محور ہے۔ تو جن زاویوں کا جو اختتامی بازو ہے ان چاروں میں سے کسی ایک محور پر ہوگا تو ان زاویوں کو ہم کہیں گے کہ یہ ربع زاویے ہیں۔ تو مزید ہم ان کو شکلوں کی مدد سے دیکھتے ہیں۔ تو ان اشکال میں ہم باری باری دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کون سے ہمارے پاس جو ہیں وہ ربع زاویہ ہے۔ سب سے پہلے زاویہ کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے وہ 90 درجے کا زاویہ ہے۔ اس کا جو ابتدائی بازو ہے اس کا ابتدائی بازو ہے مثبت ایکس محور ہے، اور اس کا جو اختتامی بازو ہے اس کے اختتامی بازو کی اگر ہم بات کریں تو یہ وائی محور ہے۔ تو چونکہ ہم نے پڑھا کہ ربع زاویے ایسے زاویے ہوتے ہیں جن کا جو اختتامی بازو ہے وہ ایکس محور یا وائی محور پر ہو، تو اس زاویے کی اگر ہم بات کریں تو اس زاویے کا جو اختتامی بازو ہے وہ وائی محور پر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو 90 ڈگری کا زاویہ ہے وہ ایک ربع زاویہ ہے، چونکہ اس کا اختتام جو ہے وہ وائی محور پر ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے
اگر ہم دوسرے زاویہ کی بات کریں، دوسری شکل کو اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس جو زاویہ ہے وہ ہے 180 ڈگری۔ تو 180 ڈگری زاویہ کی اگر ہم بات کریں تو اس کا جو ابتدائی بازو ہے، اس کا ابتدائی بازو جو ہے وہ مثبت ایکس محور ہے، اور اسی طرح سے اس کے اگر ہم اختتامی بازو کی بات کریں وہ چونکہ اس طرف ہمارے پاس یہاں پہ 180 ڈگری کا زاویہ بن رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا جو اختتامی بازو ہے وہ منفی ایکس محور ہے۔ تو چونکہ یہ اس کا اختتام جو ہے وہ اس زاویے کا اختتام یا اس کا جو اختتامی بازو ہے وہ منفی ایکس محور پر ہی ہے، اس لیے یہ زاویہ بھی ربا زاویہ کہلائے گا۔ تو اس کا مطلب ہوا کہ 180 ڈگری کا زاویہ بھی ربا زاویہ ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم تیسرے زاویہ کی بات کریں یا ہم تیسری شکل میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس ہے 270 ڈگری۔ تو 270 ڈگری کی اگر ہم بات کریں تو اس کا جو ابتدائی بازو ہے، ابتدائی بازو اس کا مثبت ایکس محور ہے، اور اس کا جو اختتامی بازو ہے چونکہ یہ بھی منفی وائی محور ہے، تو چونکہ اس کا اختتام، اس زاویے کا اختتام یا جو اختتامی بازو ہے وہ بھی وائی محور پر ہی ہو رہا ہے، اس لیے 270 ڈگری کا جو زاویہ ہے یہ بھی ایک ربا زاویہ ہے۔ اس کے بعد آخری شکل کو اگر ہم دیکھیں، جو چوتھی شکل یا جو چوتھا زاویہ ہے اس میں اگر ہم دیکھیں تو یہ ہے 360 ڈگری۔ اس کا جو ابتدائی بازو ہے، ابتدائی بازو تو 360 ڈگری کا وہ ایکس محور پر ہی ہے، مثبت ایکس محور پر، اور اس کا جو اختتامی بازو ہے وہ منفی وائی محور پر ہے۔ تو چونکہ اس کا اختتامی بازو وائی محور پر ہی ہے، اس لیے تو یہاں پہ اگر ہم 360 ڈگری کی بات کریں تو اس کا جو ابتدائی بازو ہے وہ مثبت ایکس محور پر ہے، اور اگر اس کے اختتامی بازو کی بات کریں تو اس کا جو اختتامی بازو ہے وہ بھی ایکس محور کے اوپر ہی ہے، چونکہ اس زاویہ کا آغاز یہاں سے ہوا اور یہ ایک پورا چکر کھا کے واپس اسی جگہ پر آ گیا، تو اس کا اختتامی بازو اور جو ابتدائی بازو ہے دونوں ہی ایکس محور پر ہیں۔ تو چونکہ ہم اختتامی بازو کو دیکھ رہے ہیں، تو چونکہ اس کا اختتامی بازو ایکس محور کے اوپر ہی ہے، تو اس لیے 360 ڈگری کا جو زاویہ ہے یہ بھی ایک ربا زاویہ ہے۔ آج کے لیکچر میں ہم نے سیکھا معیاری صورت میں زاویے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ربے اور ربا زاویوں کے بارے میں سیکھا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کا لیکچر اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ اگلے لیکچر تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔